मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली बबरकत और पुरफज़ल नाम में आप सबों को पास्टर आसिफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आप देख रहे हैं जॉन टेलीविजन प्रोग्राम गॉड्स पीपल, जिसमें हम खुदा के मुख्तलिफ़ खादमों को लेकर आते हैं और उनकी ज़िंदगी के बारे में जानते हैं कि खुदा ने किस तरह से उनकी ज़िंदगी के अंदर काम किया और किस तरह से वो खिदमत में आए। तो आज नाज़रीन हमारे साथ खुदा के खादिम, एक नौजवान खादिम मौजूद हैं जिनकी ज़िंदगी में खुदा ने एक बड़ा मिरेकल किया। ज़बूर 31 में खुदा का बंदा दाऊद बयान करता है, ऐ खुदावंद मेरा तवक्कल तुझ पर है, मुझे कभी शर्मिंदा ना होने दे, अपनी सदाकत की खातिर मुझे रिहाई दे, अपना कान मेरी तरफ झुका, जल्द मुझे छुड़ा, तो मेरे लिए मजबूत चट्टान मेरे बचाने को पनागा हो, क्योंकि तू ही मेरी चट्टान और मेरा किला है। मेरे अजीज़ो, दाऊद जब खुदावंद के हुजूर फरियाद करता, खुदा उसकी दुआ को सुनता, क्योंकि वो अपने आप को खाली करता और जो गुनाह उससे सरजर्द होता वो उसका इकरार करता और खुदा उसे रहाई बख्शता। मेरे अजीज़ो, आज हमारे साथ एक ऐसे खादिम मौजूद हैं जिनकी ज़िंदगी के अंदर एक बड़ा मिरेकल हुआ, एक ऐसा मिरेकल, शायद एक ये गवाही आज आपके लिए बड़ी ही बबरकत ठहरेगी। और मैं समझता हूँ कि जब आप इस गवाही को सुनेंगे तो यकीनन अगर आपकी ज़िंदगी आज से पहले चेंज नहीं हुई, आपकी ज़िंदगी के अंदर गुनाह है और आप उस गुनाह से लड़ रहे हैं, वो गुनाह आपकी ज़िंदगी से जा नहीं रहा, तो आज इस गवाही को जब आप सुनेंगे तो यकीनन खुदा आपकी ज़िंदगी में काम करेगा। तो आए आपको आज के गेस्ट से मिलवाते हैं। हमारे साथ आज खुदा के खादिम शरीके गुफ्तगू हैं पास्टर सैमसन बरकत। हम आपको अपने इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सो नाज़रीन, का ताल्लुक विजन फॉर द किंगडम चर्च के साथ है, जो कि चाइना स्कीम लाहौर में मुनक्किद है और ये 1 साल से उनके साथ मिलकर इस खिदमत को संजाम दे रहे हैं। तो आए सुनते हैं उनकी ज़िंदगी की गवाही कि किस तरह से खुदा ने उनकी ज़िंदगी में काम किया। तो जी पादी साहब। खुदा के बबरकत नाम में सबसे पहले मैं नाजरीन को, अपने देखने वालों को सलाम अर्ज़ करता हूँ और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे मेरी ज़िंदगी में गवाही रखी, ताकि क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है जिसके पास बेटा है उसके पास गवाही है। तो मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मेरी ज़िंदगी में इस गवाही को रखा, जिसे आज मैं आपके दरमियान आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह खुदा ने मेरी ज़िंदगी को बदला, मेरी ज़िंदगी में किस तरह तब्दीली आई और मैंने खुदा के साथ चलना शुरू किया और अब तक खुदा में मसरूर हूँ और खुदा के साथ चल रहा हूँ। मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे अच्छे वालिदैन दिए, जिन्होंने शुरू से मेरी जो परवरिश और तरबियत थी वो खुदा में करते हुए मुझे चर्च जाने की तरबियत दी, मुझे दुआ करने की तरबियत दी। ये मेरे बचपन ही से मुझे तरबियत मिली कि मैं खुदा के साथ चलूं। और जब मैं नौजवानी के अयाम में आया तो तब मेरे एक दोस्त जो मेरे क्लास फेलो भी थे, अब वो इस जहान में तो नहीं, वफात पा चुके, लेकिन मुझे खुदावंद ने अपने पास फिर लाने के लिए उन्हें इस्तेमाल किया ताकि मैं अपने गुनाहों से तौबा कर सकूं और बपतिस्मा ले सकूं और प्रॉपर तरीके से खुदा के साथ चल सकूं। तो जब उस भाई एल्डर स्टीफन नाम है उनका, वो अब इस जहान में नहीं, लेकिन उन्होंने मुझे बुलाया और मुझे बताया खुदा के बारे में कि खुदा चाहता है कि आप उसके नाम के लिए, उसके जलाल के लिए खिदमत करें। तो भाई हम चाहते हैं, भाई सैमसन आप हमारे साथ मिलकर खिदमत करो, आप आओ ताकि हम मिलकर हम इस काम को करें, खुदा के नाम को जलाल दें। तो जब मैं खुदा में आया तो मैंने तौबा की, बपतिस्मा लिया, रूह कुद्दस से ममूर हो गया। तो मेरी बड़ी यगानगत जो थी, मेरी शराकत जो थी, रफाकत जो थी रूहानी लोगों के साथ, मैं चलना शुरू हो गया। मेरी ज़िंदगी में बहुत तब्दीली आना शुरू हो गई और बहुत सी बरकत मिलना शुरू हो गई। लेकिन इसके बाद में ऐसा हुआ कि उन रूहानी लोगों से, खुदा के खादमों से जो मुझे मेरा दूर छोड़कर दूर जाना पड़ा, तो मेरी इस वजह से मैं
پھر سے خدا سے برگشتہ آ گیا، میری زندگی میں گناہ آ گیا۔ اسی دوران جب میری زندگی میں گناہ آیا تو میری فیملی میں ایک ایسا سانحہ ہوا جو کہ غیرت میں آتے ہوئے میں نے برداشت نہ کیا، میں نے گناہ کیا اور میں نے ایک قتل کیا، جس کی سزا جو ہے مجھ پر واجب تھی، لیکن خدا نے اس بڑے گناہ میں سے میرے اس گناہ کو بھی جو ہے معاف کیا اور مجھے اس سزا سے بھی بچایا کہ میں جیلوں میں جو ہے قانون کے ذریعہ سے جو مجھے سزا ملنی اس سے مجھے بچایا خدا نے۔ تو یہ بھی میں خدا کا شکر کرتا ہوں۔ اس کے بعد جو میں نے قتل کیا تو میری زندگی میں اور بھی بہت سے لوگوں کو قتل کرنے کا منصوبہ جو ہے میں چل رہا تھا، ہر روز میں اس کے بارے میں سوچ رہا تھا، اسی پلان میں تھا کہ میں کس طرح سے ان لوگوں کو جو اس وقت میرے ذہن میں تھے کہ میں ان کو بھی جو ہے قتل کروں گا۔ تو اسی دوران جو ہے خدا نے اپنے خادموں کو، کچھ پاسٹر حضرات کو میرے پاس بھیجا، وہ میرے گھر میں آئے، انہوں نے میرے ساتھ ملے اور انہوں نے دعا کی اور انہوں نے میرے ساتھ جو ہے وقت گزارنا شروع کیا، اور پھر سے میری رفاقت جو ہے خدا کے خادموں کے ساتھ ہونا شروع ہو گئی۔ تو انہی لوگوں کے ساتھ، پاسٹر لوگوں کے ساتھ جو ہے میں عبادتوں میں جانا شروع ہو گیا۔ تب سے میری زندگی، اور پھر سے دوبارہ سے میری زندگی جو ہے تبدیل ہونا شروع ہو گئی، یعنی پھر سے میری زندگی میں گناہ جو ہے وہ ختم ہو گیا، وہ منصوبے جو میرے تھے وہ ختم ہو گئے، اور خدا کے منصوبے جو ہے وہ میری زندگی میں کام کرنا شروع ہو گئے۔ پھر سے خدا نے مجھے بحال کیا، اور آج خدا کا شکر گزار ہوں کہ میرے لیے خدا نے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے کہ میں بائبل کالج میں آ کر پراپر طریقے سے کلام مقدس کی تعلیم حاصل کر سکوں اور پھر دوسروں تک اس کلام کو پہنچا سکوں۔ اس کے لیے میں خدا کا شکر گزار ہوں، میں اس کالج کے لیے شکر گزار ہوں، پرنسپل ریورنڈ ڈاکٹر جون اقبال صاحب کا شکر گزار ہوں جو یہاں کے پرنسپل ہیں، اور بڑے ایک اچھے انداز سے، اور خدا نے جو انہیں برکت دی ہے وہ اسے استعمال کر رہے ہیں کہ ہمیں سکھا رہے ہیں بغیر فیس لیے۔ یہ ہمارے لیے بہت مطلب ہے کہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر مجھے فیس دے کر کسی کالج میں بائبل کو سیکھنا پڑتا تو یہ میرے لیے مشکل تھا۔ ناظرین، آپ نے بڑی خوبصورت ٹیسٹمنی خدا کے خادم پاسٹر سیمسن برکت سے سنی کہ کس طرح سے ایک سنگین جرم ان کی زندگی سے ہوا۔ تو داؤد کہتا ہے، میں نے تجھ سے فریاد کی اور تو نے مجھے شفا بخشی۔ اے خداوند، تو میری جان کو پتال سے نکال لایا، تو نے مجھے زندہ رکھا ہے کہ گور میں نہ جاؤں۔ یقیناً خداوند ہمیں بچاتا ہے، خداوند ہمیں چھڑاتا ہے، خداوند ہمیں موت کے شکنجے سے آزاد کرتا ہے۔ آج ہم نے خدا کے خادم پاسٹر سیمسن سے ان کی گواہی کے بارے میں سیکھا کہ غیرت میں آ کے انہوں نے ایک سنگین جرم کیا جو معافی کے شاید لائق نہ تھا۔ قانون انہیں سزا دے سکتا تھا، لوگ انہیں سزا دے سکتے تھے، جیسے کہ انہوں نے اپنے خیالات میں اپنے ذہن کے اندر بہت سے لوگوں کو قتل کرنے کا ارادہ سوچ لیا تھا، لیکن جب خدا زندگی میں آتا ہے ہمارے ارادے، ہمارے منصوبے چینج ہو جاتے ہیں۔ جن کو آپ قتل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آپ برکت کی دعا مانگنا شروع ہو جائیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، کیونکہ یہ بڑی خوبصورت گواہی ہے، اور آج وہ ایک خادمانہ زندگی گزار رہے ہیں۔ آج وہ لوگوں کو قتل نہیں بلکہ لوگوں کو زندگی دینے کی کوشش میں ہے تاکہ لوگ زندگی پائیں، کیونکہ یوحنا کی انجیل میں ہم پڑھتے ہیں کہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ تو خدا اپنے لوگوں کے ذریعہ سے لوگوں کو ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے، اور آج وہ بائبل کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں اور بائبل کی تعلیم کو باقاعدگی سے وہ سیکھ رہے ہیں تاکہ میں اپنی زندگی سے لوگوں کی زندگی کو روشن کر سکوں۔ وہ زندگیاں جو شاید آج جو گناہ، جو سنگین جرم مجھ سے سرزد ہوا، شاید آج وہ کرنے کی کوشش میں ہیں، تو وہ ان کی مدد کر سکے تاکہ وہ اس سنگین جرم کی طرف نہ بڑھ سکے، وہ اپنی زندگی کو بدل سکے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خدا کے کلام کو سیکھیں تو اسمبلیز آف گاڈ
बगैर फीस लिए, बगैर कोई पैसे लिए हुए आपकी रहनुमाई करने के लिए तैयार खड़ा है। इसके दरवाजे हर वक्त आपके लिए खुले हैं। रेवरेंड जॉन इकबाल साहब आपके लिए, आपकी खिदमत के लिए हर वक्त तैयार हैं। आए इस कॉलेज में एडमिशन लें और बाइबल की तालीम को हासिल करें, ताकि आप भी बहुत सी रूहों को बचाने का सबब बन सके। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का इख्तिताम हुआ चाहता है। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का इख्तिताम करें, आए हम दुआ करें। तो मेरी दरख्वास्त है खुदा के खादम पास्टर सैमसन बरकत से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। बुजुर्ग आसमानी बाप, दिल की गहराई से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तूने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि तेरे बेटे यीशु के मार खाने से हम शिफा पाएं, तेरे बेटे यीशु के खून बहाने से हम नजात पाएं। ऐ बाप, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। तूने मौत से बचा लिया, छुड़ा लिया और नजात दी, अपने साथ मिला लिया। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। जलाल से बड़े खुदा तौफीक दे कि खुदा उन लोगों को जो तुझसे दूर हैं और गुनाहों में ज़िंदगियाँ गुजारते हैं, यीशु के नाम में तेरे पास लाएं और खुदावंद यीशु के नाम को जलाल मिले। यीशु मसीह के नाम में आमीन। इसी के साथ ही इजाज़त दीजिए, मैं आपका होस्ट पास्टर आसिफ कोकर। देखते रहिए जॉन टेलीविजन प्रोग्राम गॉड्स पीपल।